22 फरवरी को ईरान के वजीर खारजा ने ऐलान किया कि तेहरान नई मुज़ाकरात के लिए तैयार है, बशर्ते कि पाबंदियां नरम की जाएं। अमेरिकी एलची स्टीव विटकॉफ ने 23 फरवरी को सहाफ़ियों को बताया कि सदर ट्रंप ये जानने के ख्वाहिशमंद थे कि ईरान ने अब तक हथियार क्यों नहीं डाले, और उन्होंने कहा कि इतनी बड़ी अमेरिकी फौजी मौजूदगी के पेश नज़र उन्हें तवक्को थी कि ईरान मुज़ाकरात करेगा। अफसाना नंबर 1, सदर अपनी मर्जी से जंग का हुक्म दे सकता है। इस बहरान के बारे में सबसे ज़्यादा पायदार गलतफहमियों में से एक ये यकीन है कि अमेरिका सदर जब चाहे बस फैसला करके जंग शुरू कर सकता है। हकीकत यह कि अमेरिका आइन के मुताबिक जंग का ऐलान करने का इख्तियार कांग्रेस को है, सदर को नहीं। सदर बतौर कमांडर इन चीफ फौरी खतरात का जवाब दे सकता है, लेकिन वो कानून साज इदारे की हिमायत के बगैर फौजी कार्रवाइयां जारी नहीं रख सकता। कानूनी माहिर डेविड जानोस की निशानदही करते हैं कि ईरान के खिलाफ ताकत के इस्तेमाल के लिए कांग्रेस की कोई मौजूदा मंजूरी नहीं है। वियतनाम जंग के बाद मंजूर होने वाले वॉर पावर्स रेजोल्यूशन के तहत सदर को मुसल्लह अफवाज तैनात करने की सूरत में कांग्रेस को मुत्तला करना लाजमी है, और ऐसी तैनाती को 60 दिनों तक महदूद करना होता है, जब तक कि कांग्रेस इसमें तौसीक की मंजूरी ना दे दे। यही फ्रेमवर्क वजाहत करता है कि फरवरी 2026 में सेनेटर टिम कैन और रैंड पॉल ने करारदाद पेश की ताकि ट्रंप को ईरान पर वाज़े इजाजत के बगैर हमला करने से रोका जा सके। अगरचे माजी में ऐसी करारदादें नाकाम हो चुकी हैं, लेकिन कानूनी कार्रवाई के खदशे ने फौजी मंसूबा साजों और व्हाइट हाउस के कानूनी मशीरों में एहतियात पैदा कर दी है। गलत फहमी नंबर 2, अमेरिका तेजी से फतह के लिए तैयार है। एक और गलत फहमी ये है कि अमेरिका के पास खित्ते में इतने फौजी वसाइल मौजूद हैं कि वो ईरान की सलाहियतों को फौरन गैर मौसर बना सकता है। अगरचे बहरी ताकत में इजाफा काबिल जिक्र है, लेकिन सेंटर फॉर स्ट्रेटेजिक एंड इंटरनेशनल स्टडीज के माहिरीन ने इसमें अहम खामियों की निशानदही की है। इस फोर्स में ज़मीनी फौज, खुसूसी ऑपरेशंस फोर्सेस और तवील मुहिम को जारी रखने के लिए लॉजिस्टिक्स की कमी है। फरवरी के आगाज में सिर्फ एक कैरियर स्ट्राइक ग्रुप तैनात था, इजाफी कैरियर्स को पहुंचने में कई हफ्ते लग गए। इसके अलावा अहम इलाकाई शराकतदार जैसे सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब इमारात और कतर अमेरिका को इजाज़त देने में हिचकिचाहट का शिकार थे कि वो उनके अड्डों को जारहाना कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल करें। ये सिफारती हिचकिचाहट खलीजी बादशाहतों में एक वसी तर तशवीश की अक्कासी करती है। ईरान की जानिब से तबाह कुन जवाबी कार्रवाई को दावत दे सकती है। ईरान का अपना असला खाना सूरत हाल को मजीद पेचीदा बना देता है। तेहरान के पास ऐसे मिसाइल और मुसल्लह ड्रोन्स हैं जो अमेरिका को निशाना बनाने की सलाहियत रखते हैं। खलीज में मौजूद अड्डे और ईरान के पास तेज रफ्तार हमलावर कश्तियों और बहरी बारूदी सरंगों के जत्थे भी हैं जो आबनाए हुर्मुज में तिजारती जहाजरानी को मुतासिर कर सकते हैं। दूसरे अल्फाज में, चाहे अमेरिका संगीन नुकसान पहुंचाने की सलाहियत रखता हो, ईरान अब भी इस काबिल है कि वो ऐसे तरीकों से जवाबी कार्रवाई करे जो अमेरिका की अफवाज, इलाकाई इत्तेहादियों और आलमी तेल की फरामी को खतरे में डाल सकते हैं। मफरूजा नंबर 3, एक महदूद हमला तेहरान को मजबूर कर देगा। वाशिंगटन में एक आम राय यह है कि अगर अहम जौहरी तनसीबात या मिसाइल साइट्स को निशाना बनाकर कोई सर्जिकल या महदूद हमला किया जाए तो इससे ईरान पर नया मुआहदा कबूल करने के लिए दबाव डाला जा सकता है। ताहम तज्जियाकारों जैसे त्रिता पारसी खबरदार करते हैं कि ऐसा हमला तकरीबन यकीनी तौर पर ईरान की जानिब से शिद्दत पसंदाना रद्द अमल को दावत देगा। तेहरान ने सरेआम ऐलान किया कि किसी भी अमरीकी हमले को, चाहे वो कितना ही महदूद क्यों ना हो, जारियत के अमल के तौर पर लिया जाएगा। ईरान गालिबन अमेरिका पर मिसाइल दागेगा, अमेरिकी अड्डों पर और आबनाए हरमस के जरिए शिपिंग को मुतासिर करने की कोशिश करेगा, जिससे आलमी मईशत को नुकसान पहुंचेगा। तारीखी केस स्टडीज से जाहिर होता है कि सिर्फ फजाई ताकत ही, शाज़ो नादिर ही मजबूत हुकूमतों को हथियार डालने पर मजबूर कर सकती है। जिम्मेदाराना रियासती हिकमत अमली के तज्जिए के मुताबिक ईरान की क़यादत ने इराक के साथ 8 साल जंग और दहाइयों पर मुहित पाबंदियों का सामना किया है। उसे जानी नुकसान बर्दाश्त करने की ज्यादा सलाहियत है और वो तबाहशुदा तनसीबात को दोबारा तामीर कर सकता है। सरेंडर पर मजबूर करने के बजाय बमबारी की मुहिमात अक्सर कौमी अज़्म को मजबूत करती हैं और शहरियों को अपनी हुकूमत के गिर्द मुत्तहिद कर देती हैं। हकीकत नंबर 1, तवील और थका देने वाली जंग का खौफ। अगर कानूनी और अमली हकीकतें फौरी हमले को मुश्किल बना देती हैं तो तवील जंग का इम्कान और भी ज़्यादा होशरुबा है। ईरान का नज़रिया थकावट पर जोर देता है, जिसमें मिसाइल, ड्रोन, साइबर हमले और प्रॉक्सी मिलिशियाओं का इम्तजाज इस्तेमाल करके मुखालिफिन को तवील जद्दोजहद में उलझाया जाता है। फरवरी 2026 की एक तज्जियाती रिपोर्ट बताती है कि ईरान का असलहा खाना इस तरह तैयार किया गया है कि वो अमेरिकी इंटरसेप्टर मिसाइलों से ज़्यादा देर तक चल सके और आहिस्ता आहिस्ता अमेरिकी ज़खायर को कम कर दे और दिफाई निज़ाम को मगलूब कर दे। सादा अल्फाज में, ईरान को मुकम्मल तौर पर जीतने की ज़रूरत नहीं है, उसे सिर्फ ये करना है कि जंग की कीमत नाकाबिले बर्दाश्त बना दे। ईरानी जोहरी तनसीबात मुंतशिर और मजबूत हैं, जिसकी वजह से उन्हें मुख्तसर मुहिम में ख़त्म करना मुश्किल है। एक और मसला अमेरिकी अवामी राय का भी है।
عراق اور افغانستان میں 2 دہائیوں تک جاری رہنے والے تنازعات کے بعد مشرق وسطیٰ میں ایک اور جنگ کے لیے امریکی عوام کی دلچسپی بہت کم ہے۔ 2026 کے اوائل میں کیے گئے سروے ظاہر کرتے ہیں کہ تقریباً 70% امریکی ایران کے ساتھ فوجی تصادم کے خلاف ہیں۔ سیاسی ماہرین کا کہنا ہے کہ جنگ کے آغاز پر عوامی حمایت عموماً صدر کے گرد جمع ہو جاتی ہے، لیکن اگر جنگ طول پکڑ جائے اور جانی نقصان بڑھ جائے تو یہ حمایت تیزی سے کم ہو جاتی ہے۔ ٹرمپ، جو ہمیشہ اپنی حمایت کرنے والے طبقے کی نبض پر ہاتھ رکھتے ہیں، جانتے ہیں کہ اگر جنگ طول پکڑ گئی تو یہ ان کے ملکی ایجنڈے اور دوبارہ انتخاب کے امکانات کو خطرے میں ڈال سکتی ہے۔ حقیقت نمبر 2، فوجیوں اور علاقائی اڈوں کو لاحق خطرہ۔ تقریباً 35,000 سے 40,000 امریکی فوجی اہلکار مشرق وسطیٰ کے مختلف ممالک جیسے قطر، کویت، بحرین، متحدہ عرب امارات، سعودی عرب، عراق اور شام میں تعینات ہیں۔ ایران پر کسی بھی حملے کی صورت میں یہ سب فوری خطرے سے دوچار ہو جائیں گے۔ جنرل ڈین کین اور دیگر اعلیٰ مشیروں نے صدر کو خبردار کیا ہے کہ ایرانی جوابی کارروائی کے نتیجے میں بھاری جانی نقصان ہو سکتا ہے۔ سابق پینٹاگن اہلکار مک ملرائے نے صحافیوں کو بتایا کہ اگرچہ امریکہ طویل مدتی کارروائیوں کی تیاری کر رہا ہے، لیکن تباہ کن نقصانات کے امکان کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ ایران کے حامی گروہ جیسے لبنان میں حزب اللہ، عراق میں پاپولر موبلائزیشن یونٹس اور یمن میں حوثی بھی امریکی فوجیوں اور اتحادیوں پہ حملہ کر سکتے ہیں، جس سے کئی محاذ کھل سکتے ہیں۔ حقیقت نمبر 3، علاقائی اتحادی اور شراکت دار جنگ کی مخالفت کرتے ہیں۔ ایک اور اہم عنصر جو امریکہ کو روکے ہوئے ہے وہ علاقائی اتحادیوں کی مخالفت ہے۔ خلیجی بادشاہتیں، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، قطر، کویت اور بحرین اہم امریکی اڈوں کی میزبانی کرتے ہیں اور سیکیورٹی ضمانتوں پر انحصار کرتے ہیں۔ اس کے باوجود وہ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ ایران کے ساتھ جنگ کتنی تباہی لا سکتی ہے۔ ایک ذمہ دار اسٹیٹ کرافٹ رپورٹ میں اس بات کی نشاندہی کی گئی ہے۔ ان ریاستوں کو خدشہ ہے کہ ایران ان کی تیل کی تنصیبات اور شہروں پر میزائل حملے کرے گا اور آبنائے ہرمز کو بند کر دے گا، جس سے ان کی معیشتیں تباہ ہو جائیں گی۔ اسی وجہ سے خلیجی رہنما واشنگٹن پر زور دے رہے ہیں کہ جنگ سے گریز کیا جائے۔ چیٹم ہاؤس کے تجزیہ کاروں کے مطابق اب بہت سی عرب حکومتیں ایران کے موجودہ نظام کے مقابلے میں اس کے ٹوٹنے کو زیادہ خطرناک سمجھتی ہیں۔ انہیں خدشہ ہے کہ اگر ایران تقسیم ہوا تو انتہا پسند ملیشیاؤں کو تقویت ملے گی اور پناہ گزینوں کا بحران جنم لے گا۔ اسی لیے عمان، قطر، سعودی عرب اور مصر جیسے ممالک نے ثالثی کا کردار سنبھال لیا ہے اور وہ واشنگٹن اور تہران کے درمیان مذاکرات کی حوصلہ افزائی کے لیے دونوں کے درمیان رابطہ کر رہے ہیں۔ ان علاقائی شراکت داروں کی فعال حمایت کے بغیر، جس میں اڈے فراہم کرنا اور فضائی حدود تک رسائی شامل ہے، امریکہ ایک وسیع پیمانے پر مہم کو برقرار رکھنے میں مشکلات کا شکار ہوگا۔ حقیقت نمبر 4، معاشی نتائج۔ امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ عالمی معیشت کے لیے انتہائی سنگین نتائج کا باعث بنے گی۔ دنیا کے تقریباً 5ویں حصے کا تیل آبنائے ہرمز سے گزرتا ہے۔ جب فروری 2026 میں جنگ کے قریب آنے کی افواہیں پھیلیں تو برینڈ خام تیل کی قیمتوں میں 7% اضافہ ہو گیا۔ تجزیہ کاروں نے خبردار کیا کہ اگر آبنائی کی تھوڑی دیر کے لیے بھی بندش ہو جائے تو تیل کی قیمتیں فی بیرل $100 سے کہیں اوپر جا سکتی ہیں، جس سے عالمی کساد بازاری شروع ہو سکتی ہے۔ اگرچہ اب امریکہ تیل کا خالص برآمد کنندہ ہے، لیکن امریکی صارفین کو پھر بھی ایندھن کی زیادہ قیمتوں کا سامنا کرنا پڑے گا اور اس کے معاشی اثرات روزگار کی شرح نمو اور سٹاک مارکیٹس کو متاثر کر سکتے ہیں۔ صدر ٹرمپ نے اپنی میراث کو معاشی کامیابی سے جوڑ رکھا ہے۔ ایسا تنازع شروع کرنا جس سے مارکیٹس کریش ہو جائیں سیاسی طور پر بہت بڑا رسک ہوگا۔ معاشی مفادات صرف توانائی تک محدود نہیں ہیں۔ خلیج فارس، یورپ اور ایشیا کے درمیان سامان کے نقل و حمل کے لیے بھی ایک اہم بحری راستہ ہے۔ اس میں خلل آنے سے شپنگ کے اخراجات بڑھ سکتے ہیں، ترسیل میں تاخیر ہو سکتی ہے اور سپلائی چینز پر دباؤ پڑ سکتا ہے، جو پہلے ہی عالمی جغرافیائی سیاسی کشیدگیوں سے کمزور ہیں۔ جہازوں اور مال برداری کی انشورنس پریمیم میں بھی اضافہ ہو جائے گا۔ کچھ اندازوں کے مطابق اگر یہ خلل طویل عرصے تک جاری رہا تو عالمی جی ڈی پی کی شرح نمو میں 1% کمی آ سکتی ہے۔ حقیقت نمبر 5، سفارتکاری اور مذاکرات کا امکان۔ شدید دھمکیوں کے باوجود سفارتی راستے اب بھی کھلے ہیں۔ ایران نے اشارہ دیا ہے کہ اگر امریکہ کچھ پابندیاں ہٹا لے تو وہ دوبارہ مذاکرات کے لیے تیار ہے اور ایران کے پرامن جوہری ٹیکنالوجی کے حق کو تسلیم کرے۔ امریکی حکام، جن میں سیکرٹری آف اسٹیٹ پیم بونڈی بھی شامل ہیں، بار بار یہ کہہ چکے ہیں کہ مقصد جنگ کرنا نہیں بلکہ ایک بہتر معاہدہ کرنا ہے۔ اٹلانٹک کونسل کے مطابق واضح مقاصد کے بغیر امریکی فوجی کارروائی کا کوئی فائدہ نہیں۔ مقاصد واضح نہ ہونے پر، چاہے وہ جوہری دباؤ ہو، تبدیلی حکومت یا علامتی حملے، فوجی کارروائی بے سود ہے۔ ایک محدود حملہ الٹا اثر ڈال سکتا ہے جس سے ایرانی مزاحمت مزید مضبوط ہو جائے گی اور مذاکراتی حل کے امکانات زہرآلود ہو سکتے ہیں۔ حالیہ سفارتکاری میں کئی فریق شامل رہے ہیں۔ عمان، سوئٹزرلینڈ اور قطر نے خفیہ مذاکرات کی میزبانی کی ہے۔
2015 के जौहरी मुआहिदे पर दस्तखत करने वाले यूरोपीय ममालिक, जिनमें फ्रांस, जर्मनी और बरतानिया शामिल हैं, ने तहम्मुल से काम लेने की अपील की है और सालसी की पेशकश की है। रूस और चीन ने खुलकर अमेरिकी फौजी कार्रवाई की मुखालिफत की है और ईरान के शहरी जौहरी टेक्नोलॉजी के हक की हिमायत की है। उन बैरूनी ताकतों की शमूलियत का मतलब है कि ईरान पर किसी भी हमले के वसी तर जियोपॉलिटिकल असरात हो सकते हैं। हकीकत नंबर 6, दाखिली सियासत और अवामी राय। जंग के किसी भी इम्कान पर दाखिली अवामिल का बहुत ज़्यादा असर होता है। अमेरिकी अवाम इराक और अफगानिस्तान में तवील जंगों, खरबों डॉलर के अखराजात और हज़ारों जानों के ज़िया को याद रखते हैं। 2026 के अवाइल में किए गए सर्वे जाहिर करते हैं कि तकरीबन 70% अमरीकी ईरान के साथ जंग के खिलाफ हैं। यहाँ तक कि रिपब्लिकन्स में भी यकतरफा कार्रवाई की हिमायत कमज़ोर है। जून 2025 की ऑपरेशन मिडनाइट हैमर के बाद किए गए सर्वे में सिर्फ 58% रिपब्लिकन्स ने मजीद फौजी कार्रवाई से पहले कांग्रेस की मंजूरी को ज़रूरी करार दिया। ये आदादो शुमार जाहिर करते हैं कि ट्रंप को सख्त सियासी मुखालिफत का सामना करना पड़ेगा। मजीद ये कि जंग उमूमन कलील मुद्दत के लिए अवाम को सदर के गर्द मुत्तहद कर देती है, लेकिन अगर ये बगैर किसी वाज़े कामयाबी के तूल पकड़ जाए तो जल्द ही सियासी तौर पर जहर आलूदा हो सकती है। सियासी साइंसदान एलिजबेथ सैंडर्स निशानदही करती हैं कि जब जानी नुकसान बढ़ जाए या मकासद गैर वाज़े हो जाएं तो मुदाखलत के लिए अवामी हिमायत अक्सर ख़त्म हो जाती है। ट्रम्प, जो एक ज़ेरक सियासतदान है, गालिबन अपनी 2028 की इंतखाबी मुहिम को ऐसी जंग पर दाव पर नहीं लगाएंगे जो दलदल बन सकती है। हकीकत नंबर 7, व्हाइट हाउस के अंदरूनी मामलात और कानूनी मशीर। तारीखी तौर पर सदूर को अंदरूनी आवाज़ों, काबीना के अरकान, आला फौजी अफसरान और कानूनी मशीरों ने एहतियात बरतने का मशवरा देकर रोका है। मिसाल के तौर पे ट्रंप की पहली मुद्दत सदारत के दौरान इत्तलात के मुताबिक वजीर दिफा जेम्स मैटिस ने उन्हें शुमाली कोरिया पर हमला ना करने के लिए कायल किया था। ताहम 2026 तक ट्रंप की काबीना की बहुत सी पोजीशनें वफादारों से भर चुकी हैं। तनकीद करने वालों का कहना है कि अब इनकार करने वाली आवाज़ें बहुत कम रह गई हैं। उसके बावजूद इदारों की अहमियत अब भी बरकरार है। जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ और नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की कानूनी टीम आइन से वाबस्ता है। अगर कांग्रेस जंगी इख्तियारात की करारदाद मंजूर करती है जो वाज़े तौर पर जंग की ममानत करती है, तो ये पेंटागन के वकला को ये इशारा देती है कि कोई भी हमला गैर कानूनी होगा। ऐसा कानूनी फैसला आला फौजी अफसरान के लिए हमले का हुक्म मानना मुश्किल बना देगा। हकीकत नंबर 8, बैनुल अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदियाँ। अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के तहत ममालिक सिर्फ अपने दिफा में या सिक्योरिटी काउंसिल की इजाज़त से ताकत इस्तेमाल कर सकते हैं। कानूनी माहिरीन का कहना है कि ईरान की जानिब से अमेरिका पर ऐसा कोई हमला नहीं हुआ जो अपने दिफा के उसूल को लागू करने का जवाब फराहम करे। लिहाजा अगर अमेरिका यकतरफा तौर पर हमला करे तो यह चार्टर के आर्टिकल 2 की खिलाफ वर्जी हो सकती है, जो ताकत के इस्तेमाल या उसकी धमकी देने से मना करता है। बैनुल अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी, सिफारती रद्द अमल, पाबंदियों और मुमकिना तौर पर बैनुल अक़वामी अदालतों में मुकदमात का बाइस बन सकती है। अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल अब भी मुनक़सिम है। रूस और चीन दोनों मुस्तकिल रुकन हैं और तकरीबन यकीनी तौर पर ताकत के इस्तेमाल की इजाज़त देने वाली किसी भी करारदाद को वीटो कर देंगे। यूरोपीय इत्तेहादी अगरचे ईरान की जौहरी ख्वाहिशात से परेशान हैं, जंग की हिमायत नहीं करते। हत्ता कि इसराइल और सऊदी अरब, जो रिवायती तौर पर ईरान के मुखालिफ रहे हैं, ने भी खुलकर एहतियात बरतने का मुतालबा किया है, क्योंकि वो मुकम्मल जंग के गैर मुतवक्के नताइज से खौफजदा हैं। वाशिंगटन अपने इत्तेहादियों को नाराज़ करने या इस उसूली बैनुल अक़वामी निज़ाम को कमज़ोर करने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता जिसे वो बरकरार रखने का दावा करता है। ईरान की हिकमत अमली, रोकथाम और अदम तवाज़ुन। ये समझने के लिए कि अब तक जंग क्यों नहीं छड़ी, हमें ईरान की रोकथाम की हिकमत अमली को समझना होगा। तेहरान ने इन सलाहियतों में भारी सरमायाकारी की है जो अमेरिका के लिए मामलात को पेचीदा बना देती हैं। मनसूबाबंदी, बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइलों का एक बड़ा जखीरा अमेरिकी खलीज में मौजूद अड्डों और इसराइल और सऊदी अरब जैसे दूर दराज अहदाफ को निशाना बना सकता है। इस्लामी इनकलाबी गार्ड कोर तेज रफ्तार हमलावर कश्तियों और बहरी बारूदी सरगों के जत्थे चलाती है जो समंदरी ट्रैफिक में खलल डाल सकते हैं और तेल की कीमतों में इजाफा कर सकते हैं। ईरान का प्रॉक्सी नेटवर्क, जिसमें हिजबुल्लाह, इराक में पॉपुलर मोबिलाइजेशन यूनिट्स और यमन में हूथी शामिल हैं, अमेरिका पर हमलों के दौरान काबिल इनकारियत फराहम करता है। मफादात, साइबर सलाहियतें एक और जहत का इजाफा करती हैं जो तेल की तनसीबात, मालियाती नेटवर्क्स और इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों की इजाज़त देती हैं। सबसे बढ़कर ईरान के रहनुमा तवील जंग के नज़रिए को अपनाते हैं और ये इशारा देते हैं कि वो एक तवील तनाज़े के लिए तैयार हैं, और ये शर्त लगाते हैं कि अमरीकी अवाम और सियासी हिमायत वक्त के साथ कम हो जाएगी। इन मुतनव्वे टूल्स का मतलब है किसी भी हड़ताल मुतअद्दिद डोमेन्स, ज़मीन, समंदर, फ़ज़ाई और साइबर स्पेस में इंतकामी कार्रवाइयों को जन्म दे सकती है। एक फ़र्ज़ी जंग का मंजरनामा।
اگر سفارتکاری ناکام ہو جاتی ہے اور ٹرمپ حملے کا حکم دیتے ہیں تو عسکری تجزیہ کار ایک پیچیدہ بڑھنے کی سیڑھی کی پیشگوئی کرتے ہیں۔ کروز میزائل اور سٹیلتھ جیٹ ممکنہ طور پر جوہری تنصیبات، میزائل لانچرز اور کمانڈ سینٹرز پر حملہ کریں گے جو ایران کی صلاحیتوں کو تباہ کرنے والے لیکن ختم نہیں کریں گے۔ تہران تقریباً یقینی طور پر امریکہ پر بیلسٹک اور کروز میزائلوں سے جوابی کارروائی کرے گا۔ قطر، بحرین اور کویت میں موجود ایڈوگ ہے اس کے حامی اسرائیل پر راکٹ داغ سکتے ہیں، بحیرہ احمر میں جہاز رانی پر حملہ کر سکتے ہیں یا فوجیوں کو عراق میں نشانہ بنا سکتے ہیں۔ سائبر حملے توانائی کے بنیادی ڈھانچے اور مالیاتی نیٹ ورکس کو متاثر کر سکتے ہیں جس سے جانی نقصان اور معاشی جھٹکا لگ سکتا ہے۔ واشنگٹن کو پھر ایک فیصلہ کرنا ہوگا، یا تو وسیع تر بمباری مہم جاری رکھے یا رک کر مذاکرات کرے۔ جیسے جیسے تنازع طول پکڑتا ہے اس کے عراق، لبنان اور وسیع تر خطے تک پھیلنے کا امکان بڑھ جاتا ہے اور تیل کی قیمتیں آسمان کو چھو سکتی ہیں۔ یہاں تک کہ اگر امریکہ ابتدائی طور پر عسکری کامیابی حاصل بھی کر لے تو کشیدگی تیزی سے بے قابو ہو سکتی ہے۔ امن اور کشیدگی میں کمی کے راستے تلواریں کھینچنے کے باوجود کشیدگی کم کرنے کے موقع اب بھی موجود ہیں۔ تجزیہ کار مرحلہ وار پابندیوں میں نرمی کی تجویز دیتے ہیں جو یورینیم کی افزودگی پر قابل تصدیق پابندیوں سے مشروط ہوں۔ خلیجی ممالک، ایران، امریکہ اور یورپ کی شمولیت سے علاقائی سلامتی کے مذاکرات اور قیدیوں کے تبادلے اور محفوظ تجارتی راستوں جیسے انسانی ہمدردی کے اقدامات بھی تجویز کیے جاتے ہیں۔ فوجی کمانڈز کے درمیان ہاٹ لائنز قائم کرنا خلیج میں خطرناک غلط فہمیوں کو روک سکتا ہے۔ عمان، سوئٹزرلینڈ اور قطر جیسے تیسرے فریق ثالث مذاکرات کی میزبانی کے لیے تیار ہیں۔ ان میں سے کوئی بھی قدم آسان نہیں، لیکن یہ ظاہر کرتے ہیں کہ اگر سیاسی عزم موجود ہو تو سفارتکاری اب بھی جنگ کا قابل عمل متبادل ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان 2026 کے اوائل میں پیدا ہونے والا تعطل دنیا کو ایک اور مشرق وسطیٰ کے تنازع کے قریب لے آیا ہے۔ اس کے باوجود ایک بڑی بحری فوج جمع کرنے اور الٹیمیٹم جاری کرنے کے باوجود صدر ٹرمپ نے حملے کا حکم نہیں دیا۔ حقائق پر غور کرنے سے اس کی وجہ واضح ہو جاتی ہے۔ قانونی پابندیاں صدر کی جنگی اختیارات کو محدود کرتی ہیں اور کانگریس نے طاقت کے استعمال کی منظوری نہیں دی۔ امریکہ کی فوج کے پاس زمینی دستے اور طویل مہم کے لیے علاقائی حمایت موجود نہیں ہے۔ محدود حملہ بھی وسیع جنگ کو جنم دے سکتا ہے۔ طویل تنازع کا خوف، امریکی فوجیوں کو لاحق خطرات، معاشی ابتری اور علاقائی اتحادیوں کی مخالفت سب احتیاط کا تقاضا کرتے ہیں۔ عوامی رائے جنگ کے خلاف ہے، سفارتکاری جاری ہے اور قانونی مشیر اور بین الاقوامی قانون مزید پابندیاں عائد کرتے ہیں۔ مختصراً وجہ یہ ہے کہ امریکہ نے ایران پر حملہ نہیں کیا، یہ کمزوری نہیں بلکہ اس میں شامل بے پناہ خطرات کا سوچا سمجھا ادراک ہے۔ ان پابندیوں کو تسلیم کرنا حقیقت اور پھنسانے میں فرق کرنے میں مدد دیتا ہے اور سفارتکاری کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے۔ سرخیوں اور سیاسی حساب کتاب سے ہٹ کر ایک کڑوی انسانی حقیقت موجود ہے۔ جنگ ہزاروں جانوں کو خطرے میں ڈال دے گی، معیشتوں کو غیر مستحکم کرے گی اور ایک ایسے خطے میں افراتفری پھیلائے گی جو پہلے ہی تنازعات کا شکار ہے۔ اس حقیقت کو سمجھنا ہمیں یہ جاننے میں مدد دیتا ہے کہ بعض اوقات ضبط نفس ہی اصل طاقت کی علامت ہوتا ہے۔ بطور عالمی امور کے مبصرین ہمیں چوکنا رہنا چاہیے، لیکن امید رکھنی چاہیے کہ جنگ نہیں بلکہ مذاکرات غالب آئیں گے۔